बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं। बेसिकली हम लोग एडवांस वेल्डिंग के सब्जेक्ट के अंदर चैप्टर नंबर 1 को स्टडी कर रहे थे। इसके अंदर हमने गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग को स्टार्ट किया हुआ था। गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग के काफ़ी सारे जो पैरामीटर्स हैं वो हमने डिस्कस किए हैं। जो बाकी रह जाने वाले पैरामीटर्स हैं वो इंशाल्लाह ताला आज हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो नेक्स्ट जो इम्पॉर्टेंट पैरामीटर है विच इज़ शील्डिंग गैसेस। यूजुअली एन इनर्ट गैस लाइक ऑर्गन और हीलियम इज़ यूज्ड एज द shielding gases for gas junction arc welding, although active gases like nitrogen and hydrogen are also employed for limited application. In general, gas selection is based on the metal to be welded. स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग को जिस वक्त डिफ़ाइन किया था उसमें ये चीज़ डिस्कस की थी कि गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग के अंदर एक शील्डिंग गैस का इस्तेमाल किया जाता है। उस शील्डिंग गैस का जो पर्पस है वो ये है कि उसने एटमॉस्फेरिक इश्यूज से, एटमॉस्फेरिक जो आपके प्रॉब्लम्स हैं उससे आपकी वेल्ड बीट को प्रोटेक्ट करना होता है। तो यहाँ पर जो गैसेस हम लोग इस्तेमाल करेंगे जनरली वो आपकी इनर्ट गैसेस का इस्तेमाल ज़्यादातर किया जाता है, जिसमें सर फहरिस्त ऑर्गन और हीलियम है। इसके अलावा हम लोग एक्टिव गैसेस जैसा कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो गैस की सिलेक्शन है वो 100% बेस्ड करती है आपकी बेस मेटल के ऊपर। जिस तरह की आपकी बेस मेटल होगी उसी तरह की शील्डिंग गैस आप लोगों को इस्तेमाल करनी पड़ेगी। अगर हम माइल्ड स्टील की बात करते हैं तो ऑर्गन जो है वो आपकी एम्प्लॉयड की जाती है। जहाँ तक माइल्ड स्टील के स्पेसिमन की थिकनेस की ताल्लुक है वो तकरीबन 3 mm तक हम लोग ऑर्गन का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टेनलेस स्टील एंड हाई टेम्परेचर अलॉयज़ फॉर स्टेनलेस स्टील्स एंड हाई टेम्परेचर अलॉयज़ ऑर्गन इज़ यूज्ड फॉर मैनुअल गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग, वाइल हाइड्रोजन अप टू 25% इज़ एडेड टू ऑर्गन और हीलियम फॉर मैकेनाइज्ड वेल्डिंग फॉर दीज अलॉयज़। आप लोग प्योर ऑर्गन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग हाइड्रोजन 25% तक ऑर्गन के अंदर और हीलियम के अंदर ऐड करते हैं तो उसका इस्तेमाल भी स्टेनलेस स्टील और हाई टेम्परेचर अलॉयज़ की वेल्डिंग के लिए किया जा सकता है। अगर हम बात करते हैं नॉन फेरस मेटल जैसा कि एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, कॉपर और टाइटेनियम है तो उनके लिए ऑर्गन शील्डिंग इज़ प्रेफर्ड फॉर गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग फॉर नॉन फेरस मेटल। हीलियम इज़ रिकमेंडेड फॉर हेवियर सेक्शन। अगर आपके नॉन फेरस मेटल एंड अलॉयज़ की गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग करना मकसूद है उसके लिए अगर आप लोगों के पास थिन सेक्शन है तो आर्गन सेलेक्ट की जाएगी, और अगर आप लोगों की हैवी सेक्शन है तो फिर उसके लिए आप लोगों को हीलियम का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो इसके बाद स्टूडेंट्स हम बात करेंगे फिलर मेटल की। जैसा कि दूसरी वेल्डिंग्स ऑपरेशन या प्रोसेसेस के अंदर हम लोग देखते हैं कि जो फिलर मेटल है वो कोशिश ही होनी चाहिए हतल इम्कान कि आपका जो फिलर मेटल है उसकी कंपोजिशन बेस मेटल की जैसी ही हो। गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग के अंदर भी सेम दूसरे प्रोसेसेस की तर्ज पर हम लोग जो फिलर मेटल का इस्तेमाल करते हैं उसकी केमिकल कंपोजिशन बेस मेटल से मिलती जुलती है। एडिशन और एब्सेंस ऑफ फिलर मेटल इन गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग डिपेंड अपॉन द वर्क पीस थिकनेस एंड द जॉइंट डिज़ाइन। इट इज़ डन बाय हैंड फीडिंग और बाय फिलर रॉड। हम अपनी मर्ज़ी से प्रोसेस की सिलेक्शन को देखते हुए हैंड फीडिंग से भी फिलर मेटल को ऐड कर सकते हैं और फिलर रॉड को हम लोग मशीन फीडिंग से भी ऐड कर सकते हैं। द वेल्डिंग टॉर्च एंड द फिलर रॉड मूव स्मूथली अलॉन्ग द जॉइंट डिज़ाइन जॉइंट एजेस टू मेंटेन अ वेल्ड पूल ऑफ कंसिस्टेंट साइज़। अगर हम चाहते हैं कि वेल्ड बीड का जो साइज़ है वो एक कंसिस्टेंट हो, उसकी जो साइज़ है वो एक स्मूथ हो, तो उस सूरत में फिर हमें जो वेल्डिंग टॉर्च है उसको और फिलर रॉड को स्मूथली और एक जैसा आगे बढ़ाना होगा। फिलर मेटल फॉर गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग आर अवेलेबल इन फॉर्म ऑफ रॉड्स, थिन बार्स, वायर्स कट फ्रॉम द स्पूल। द कंपोजिशन डिपेंड अपॉन द वर्क पीस। डिफरेंट फॉर्म्स हमारे पास अवेलेबल मार्केट के अंदर मिल जाती हैं, जिनके अंदर आपको रॉड्स भी मिल जाएंगे, थिन बार्स भी मिल जाएंगी, वायर जो हैं वो भी मिल जाएंगी। आप लोग स्पूल से उसको काट कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो कंपोजिशन है फिलर वायर की वो 100% डिपेंड करती है आपकी बेस मेटल के ऊपर। अगर आप लोग वेल्डिंग के अंदर अच्छे रिजल्ट्स चाहते हैं तो फिर ज़रूरी है कि जो बेस मेटल है उसी तरह की फिलर मेटल इस्तेमाल की जाए। नेक्स्ट है जी आपका नॉन कंज्यूमेबल टंक्स्टन इलेक्ट्रोड। जैसा कि हमने स्टार्ट के अंदर डिस्कस किया था कि जो इलेक्ट्रोड हमने गैस टंक्शन आर्क वेल्डिंग के अंदर इस्तेमाल करना है विच इज़ टंक्स्टन नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड। Tungsten with welding point 10 degree centigrade used as electrode material for gas tungsten arc welding and it provide the desired properties such as। अब आप इस प्रोसेस के ऊपर थोड़ी सी नज़र दौड़ाएं तो आपको पता चलेगा कि हम एक ऐसे इलेक्ट्रोड से आर्क पैदा कर रहे हैं जिसने आर्क पैदा करने के साथ साथ बीड को मैनिपुलेट भी करना है।
نارمل جو آپ کی اسٹک ویلڈنگ یا آرک ویلڈنگ ہے اس کے اندر جو الیکٹروڈ ہے وہ آپ کا کنزیوم ہو جاتا ہے، جبکہ گیس ٹنگسٹن آرک ویلڈنگ کے اندر الیکٹروڈ آپ کا کنزیوم نہیں ہوتا۔ اس کے کنزیوم نہ ہونے کے پیچھے کچھ ریزنس ہیں، جو اس کے اندر پائے جانے والی پراپرٹیز ہیں وہ بیسیکلی ریفلیکٹ کرتی ہیں کہ اس نے کنزیوم ہونا ہے یا نہیں ہونا۔ گیس ٹنگسٹن آرک ویلڈنگ کے اندر استعمال کیے جانے والا جو الیکٹروڈ ٹنگسٹن کا ہے اس کا میلٹنگ پوائنٹ 3410 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ آف کورس اس کے اندر ایک ایکسیلنٹ قسم کی پراپرٹی پائی جاتی ہے وچ از ہائی میلٹنگ پوائنٹ، لو الیکٹریکل ریزسٹیوٹی، گڈ ہیٹ کنڈکٹیوٹی۔ ان پراپرٹیز کو مد نظر رکھتے ہوئے وی کین سے کہ یہ جو الیکٹروڈ ہے آپ کا یہ بیسٹ سوٹ کرتا ہے گیس ٹنگسٹن آرک ویلڈنگ کے اندر ایز اے نان کنزیومیبل الیکٹروڈ استعمال کیا جا سکے۔ یہ جو الیکٹروڈس ہیں یہ اویلیبل ان ڈفرینٹ ڈائیمیٹرس 1 to 4 ملی میٹر ان لینتھ اپ ٹو 18 انچ۔ ان کی جو لینتھ ہے وہ تقریباً 18 انچ تک ہوتی ہے، جبکہ ان کی جو تھکنس ہے وہ 1 سے لے کر 4 ملی میٹر تک مارکیٹ میں اویلیبل ہے۔ پیور ٹنگسٹن الیکٹروڈ 99.5% پیور are less costly and are used generally on less critical jobs and thoriated and zirconated tungsten electrodes. Similarly جو آپ کا پیور ٹنگسٹن کا الیکٹروڈ ہے وہ چیپ بھی ہے، قیمت میں سستا بھی ہے، لیکن اس کی پراپرٹیز ایز کمپیئر ٹو الوائے ٹنگسٹن الیکٹروڈ ذرا کم ہوتی ہیں، اس لیے اس کا استعمال ہم لوگ لائٹ جابس کی پرفارمنس کے لیے کرتے ہیں، لائٹ جاب کے اوپر ویلڈنگ پرفارم کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہیوی جابس کی یا ٹف قسم کی ویلڈنگ کو پرفارم کرنا ہے تو پھر آپ لوگ زرکونیٹڈ یا پھر تھوریٹڈ الیکٹروڈس کا استعمال کرتے ہیں۔ ٹو مچ کرنٹ اور این الیکٹروڈ ٹو اسمال ان ڈائیمیٹر ول کاز ایکسیسو ٹنگسٹن ایروژن اینڈ میں لیڈ ٹو ٹنگسٹن انکلوژن ان دا ویلڈ میٹل۔ ایک بڑا امپورٹنٹ قسم کا اور بڑا ٹف قسم کا ویلڈ ڈیفیکٹ ہے وچ از نون ایز ٹنگسٹن ایروژن ٹنگسٹن انکلوژن۔ یہ الیکٹروڈ کے گیس ٹنگسٹن آرک ویلڈنگ کے اندر الیکٹروڈ کے ایروڈ ہونے کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ ایروڈ کیوں ہوتا ہے؟ ایروڈ اس لیے ہوتا ہے کہ اگر آپ لوگ ہائی کرنٹ استعمال کر رہے ہیں اور ساتھ ہی آپ لوگوں کا جو الیکٹروڈ ہے اس کا سائز ذرا کم ہے، اس کی تھکنس ذرا کم ہے، تو پھر اس صورت میں کیا ہوگا؟ ہائی کرنٹ کی صورت میں آپ کا جو الیکٹروڈ ہے وہ ایروڈ ہوگا۔ ایروڈ ہونے کے بعد وہ آپ کی بیس میٹل کے اندر میلٹ پول کے اندر شامل ہونے کے بعد آپ کو آفٹر سولیڈیفیکیشن ایک ویلڈ ڈیفیکٹ دے گا جس کا نام ہوگا ٹنگسٹن انکلوژن۔ میں نے جیسا کہ بتایا آپ کو کہ ڈفرینٹ فارمز کے آپ کے پاس نان کنزیومیبل الیکٹروڈس ہیں۔ اس سلائڈ کے اندر اسٹوڈنٹس آپ لوگوں کو ایک ٹیبل نظر آ رہا ہے، اس ٹیبل کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ الیکٹروڈ ٹائپس ہیں۔ اس کے اندر پیور ٹنگسٹن کا الیکٹروڈ جو ہوگا اس کی AWS اسپیسیفکیشن EWP سے ظاہر کیا جائے گا، جبکہ اس کا کلر ہوگا گرین۔ ساتھ ہی آپ لوگوں کو ڈفرینٹ ٹپس نظر آ رہی ہیں، اسی طرح سے جو الیکٹروڈس ہیں ان کے اوپر کلر کوڈنگ نظر آ رہی ہے۔ یہ بیسیکلی ایکسپلین کیا جا رہا ہے کہ آپ کے جو الیکٹروڈ مارکیٹ سے ملتے ہیں آپ کو ان کے اوپر جس طرح کا کلر ہوگا اس سے اس کی کیمیکل کمپوزیشن کو واضح کیا جائے گا۔ 2% تھوریٹڈ الیکٹروڈ کی جو AWS اسپیسیفکیشن ہے اس کو ہم ظاہر کریں گے EWTH2 سے۔ اس جو کلر ہے اس کا وہ ریڈ ہوگا، یعنی کہ جو الیکٹروڈ کے بیک سائڈ کے اوپر ٹپ کی دوسری اپوزٹ سائڈ کے اوپر جو کلر دیا ہوگا وہ ریڈ ہوگا۔ زرکونیٹڈ جو آپ کا الیکٹروڈ ہے یا نان کنزیومیبل ٹنگسٹن الیکٹروڈ ہے اس کو ظاہر کرنے کے لیے AWS کلاسیفیکیشن کے اندر EWZR1 کے نام سے ظاہر کیا گیا ہے اور اس کا کلر براؤن ہے۔ اسی طرح سے آپ کا جو نیکسٹ ہے وہ ہے سیریٹڈ ہے، وہ اس کو ظاہر کرنے کے لیے ہم لوگ EWCE2 سے ظاہر کرتے ہیں، اس کا کلر اورنج ہے۔ اسی طرح سے لینتھنیٹڈ ہے، اس کو ظاہر کرنے کے لیے ہم لوگوں نے EWLA1 اور اس کا کلر بلیک ہے۔ ریئر ارتھ مکسڈ کچھ مٹیریل استعمال کیے جاتے ہیں ان کو ظاہر کرنے کے لیے EWG اور اس کا کلر جو ہوگا وہ گرے ہوگا۔ اوکے اسٹوڈنٹس، نیکسٹ ٹائم ہم جو باقی رہ جانے والی کورس ہے آپ کا گیس ٹنگسٹن آرک ویلڈنگ کا اس کو ہم ڈسکس کریں گے۔ ابھی کے لیے اجازت دیجیے، تھینک یو، اللہ حافظ۔